वही रब है जिसने तुझको हमतन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा आस्था बताया। तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया। वो कुंवारी पाक मरियम वो नफ़ख्तु फीह कादम है अजब निशान आज़म, है अजब निशान आज़म। अल्लाह की कुदरत है, वो अपनी कुदरत का इजहार न जाने कितने तरीके से करता है। उसने जब अपनी कुदरत को जाहिर करना चाहा तो बगैर माँ बाप के हजरत आदम को पैदा किया। क्या बात है। उसने जब अपनी कुदरत का इजहार करना चाहा तो बगैर बाप के हजरत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम को पैदा किया। उसने अपनी कुदरत का जब इजहार करना चाहा तो पहाड़ से ऊंटनी को पैदा कर दिया। उसने अपनी कुदरत का इजहार करना चाहा तो मछली के पेट में तस्बीह पढ़ने के लिए एक मुद्दत तक अपने एक नबी को जिंदा रखा। सुभान अल्लाह। ये सब उसकी कुदरत के जलवे हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम बगैर बाप के पैदा किए गए। फरिश्ते ने हजरत मरियम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के गिरीबान में फूंक मारी और फिर हजरत मरियम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हालत हमल में हो गई, जिसका तज़किरा कुरान में है। आला हजरत ने उसी की तरफ इशारा किया। वो कुंवारी पाक मरियम बगैर शादीशुदा और बच्चे की वलादत ये खुदा की कुदरत है। वो कुंवारी पाक मरियम वो नफ़ख्तु फीह कादम है अजब निशान आज़म। ये बहुत बड़ी निशानी है खुदा की कुदरत की। बहुत ही ताज्जुब की बात है, हैरत अंगेज बात है। खुदा की कुदरत की अजीम निशानी है अजब निशान आज़म। इसमें कोई शक नहीं। मगर आमिना का जाया, आमिना के घर जिसकी विलादत वही सबसे अफजल आया। सुभान अल्लाह। तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया। खुदा ने अपनी कुदरत का इजहार करना चाहा। खुदा ने अपने इल्म का इजहार करना चाहा। खुदा ने चाहा कि मेरी मारिफत लोग हासिल करें, मगर लोगों की तबीयत यह है, इंसान का नेचर यह है कि मानता उसी को है जिसे देख लेता है, या यूं कह लीजिए कि जिसे मानता है उसे देखना चाहता है। इसीलिए बिन देखे खुदा को मानना ये सबके बस की बात नहीं है। वही मानता है जिसे खुदा की तौफीक मिलती है। इंसान चाहता है कि मैं जिसे मानूं उसे देख लूं, या जिसे मान रहा हूं उसे देख लूं, या देखूं तब मानूं। इंसान की ये फितरत, इंसान का मिजाज है। हदीस कुदसी में फरमाया गया, कुन्तु कंज़म मख्फिया। अल्लाह इरशाद फरमाता है, मैं एक छुपा हुआ खजाना था, मैं एक छुपा हुआ खजाना था। फ़अहबब्तु अन उअरफ़ा, तो मैंने चाहा कि मेरी पहचान हो, मुझे मखलूक पहचान ले। तो मैंने अपनी पहचान के लिए मोहम्मद को पैदा किया। सुभान अल्लाह, सुभान। इसका मतलब है रसूल पाक खुदा की पहचान है।
بے شک رسول پاک خدا تک رسائی کا ذریعہ ہے. رسول پاک خدا کی معرفت دینے کے لیے آئے. رسول پاک خدا کی قدرت کی پہچان کرانے کے لیے آئے. اسی لیے اللہ نے اپنے نبی کو مجبور بنا کر نہیں بھیجا، مختار بنا کے بھیجا، سبحان اللہ سبحان تاکہ بندوں کو خدا کی قدرت کی معرفت کرائیں. اگر نبی مجبور ہو کر آتے تو خدا کی قدرت کی معرفت کیسے حاصل ہوتی؟ خدا کی قدرت کو پہچانوانا جب منظور ہوا تو سورج کو اشارہ کیا واپس آ گیا، چاند کو اشارہ کیا تو ٹکڑے ہو گیا، اشارہ کر دیا تو درخت اپنی جگہ سے واپس آ گیا، پتھر نے سلام کیا، سجدے میں آ کر کے جانور گر پڑتے ہیں تاکہ بندے یہ دیکھ لیں جب معبود نے اپنے اس عابد کو، اس رب نے اپنے اس محبوب کو اتنا پاور دے کر کے بھیجا. جب مخلوق کی یہ قدرت ہے تو جس خالق نے اس مخلوق کو اتنا پیارا بنایا ہے اس خالق کی قدرت کا کون اندازہ لگا سکتا ہے؟ اس قدرت الہی کا مظہر میرے مصطفیٰ کی ذات بن کر کے دنیا میں آئی اور آپ نے اس دنیا کو خدا کی معرفت کرائی. اور ایسے بگڑے ہوئے ماحول میں آپ نے پیغام خداوندی پہنچانے کا بیڑا اٹھایا. تاریخ عرب بلکہ دنیا کی تاریخ میں وہ سیاہ ترین دور تھا. آج بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے کے زمانے کو دور جاہلیت کہا جاتا ہے. اسے زمانے جاہلیت سے تعبیر کیا جاتا ہے. اسے عربی میں قرن اسود کہا جاتا ہے. اسے سیاہ دور کہا جاتا ہے. ظلم کر کے فخر کرنا یہ ان کی عادت تھی. برائیاں کر کے اس کا فخر یا اظہار کرنا یہ ان کے لیے بڑے فخر کی بات تھی. خدا کے سامنے اپنی پیشانی کو جھکانا انہیں آتا ہی نہیں تھا. وہ نہ جانے کتنوں کے سامنے اپنی پیشانی کو جھکاتے تھے. برائیاں ان کی فطرت بن چکی تھی. ظلم و زیادتی ان کی سرشت میں داخل. مگر نگاہ مصطفیٰ نے وہ انقلاب پیدا کیا کہ خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے. کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. وہ لوگ جو قتل و غارت گری کے خوگر تھے، وہ لوگ جو برائیاں کر کے اسے فخریہ بیان کرتے تھے، ان کی حالت یہ ہو گئی کہ اگر تنہائی میں بھی کوئی غلطی ہو جاتی تو نبی کی بارگاہ میں آ کر وہ اپنے گناہوں سے تائب ہوتے تھے. یہ انقلاب، یہ تبدیلی، یہ تغیر ان کے اندر رسول پاک کی پاکیزہ تعلیمات کے ذریعہ آیا. اور دنیا نے یہ دیکھا کہ کل 23 سال کی مدت میں اللہ کے اس محبوب نے ایسا انقلاب برپا کیا، ایسا انقلاب برپا کیا کہ عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ ترفا دھوم دھام، کان جدھر لگائیے تیری بھی داستان ہے. 23 سال میں وہ انقلاب پیدا کیا. دنیا کے تمام رہنماؤں کی تاریخ پڑھ لیجئے. دنیا کے اندر جتنے رہنما کسی بھی قوم اور کسی مذہب کے ہوں، ان کی ہسٹری اٹھا کر کے دیکھ لیجئے تو شاید آپ کو کوئی ایسا رہنما ملے کہ جس نے کل 23 سال میں ایسا انقلاب پیدا کیا، ایسا انقلاب پیدا کیا کہ دنیا آج تک محو حیرت ہے. بلکہ ایک عیسائی مصنف اپنی ایک کتاب میں لکھتا ہے کہ میں تو اس بات پر حیران ہوں کہ محمد عربی کے چاہنے والے، جن کے جسم پر صحیح کپڑے نہیں،
जिनके पास खाने के लिए सही ग़िज़ा नहीं, जिनके पास चलने के लिए सही सवारी नहीं, और अपने नबी की बनाई हुई एक छोटी सी मस्जिद में बैठते हैं, जिसकी फर्श भी कच्ची, जिसकी छत भी पक्की नहीं, जिसकी दीवारें भी खजूर के तने की हैं, एक मामूली सी मस्जिद में उनके मानने वाले बैठते हैं और वहां बैठ करके ये मशवरा करते हैं कि दुनिया की सुपर पावर को अपने कदमों के नीचे लाना है। और एक वक्त ऐसा आता है कि वो कैसर और किसरा को अपने कदमों के नीचे ला करके झुका देते हैं, बल्कि वो इनकलाबी तौर पर ये कहते हैं कि दस्त तो दस्त है, दरिया भी न छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, वाह वाह वाह। ये इनकलाब, ये तब्दीली, उनके अंदर ये चेंजिंग, ये रसूल पाक की निगाहे कीमिया का असर है। 1400 साल का अरसा गुजर गया, मुखालिफीन न जाने कितनी मुखालफत के लिए रास्ते खोल चुके हैं, न जाने कितनी तहरीकें अज़मत मुस्तफा को लोगों के दिलों से निकालने के लिए इस वक्त चलाई जा रही हैं, बल्कि सोशल मीडिया पर आज न जाने कितने गुस्ताखाने रसूल की हौसला अफजाई की जा रही है और ऐसे गुस्ताखों को हवा दी जा रही है, मगर उसके बावजूद मुस्तफा जान रहमत के सच्चे उशाक पूरी दुनिया में ईद मिलाद के मौके पर जिस मोहब्बत का इजहार करते हैं, इसको देखकर आज दुनिया वाले तंग हैं। इसीलिए तो कहा जाता है कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे हमारा। अभी आपने सुना होगा मेरे आका नूर बनकर आए, अल्लाह ने उन्हें नूर बनाया, वो नूर हैं, और हमारे और आपके बनाने से नहीं, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर, खुदा की तरफ से नूर, वो नूर खुदा है। आपने कभी इस पे गौर किया? ये आपके सामने जो लाइट लगी हुई है, ये लाइट तो बहुत बड़ी है, आपकी पिंडाल के अगल बगल जो कुमकुमे लगे हैं, उन कुमकुम में से एक कुमकुमा, एक छोटा सा बल्ब ले लीजिए जो चल रहा है और पूरा मजमा मिल करके चले, अपने मुंह की फूंक से उसको बुझा दे तो मैं जानूं कि आपके पास ताकत है। ये छोटा सा कुमकुमा सारे लोग मिलकर अगर मुंह की फूंक से उसे बुझाना चाहें, उनका मुंह तो दर्द करने लगेगा, मगर अपने मुंह से एक छोटे से कुमकुमे को नहीं बुझा सकते, बल्कि पूरा शहर दावनगीरा जमा हो जाए और वो एक एक करके इस कुमकुमे को अपने मुंह की फूंक से बुझाना चाहे तो नहीं बुझा सकता है। आजिज हो जाएंगे आप, आपका मुंह दर्द करने लगेगा, लेकिन आप एक छोटे से कुमकुमे को अपने मुंह की फूंक से नहीं बुझा सकते हैं। आप गौर करें कि एक दुनिया की किसी कंपनी का बना हुआ ये मामूली सा बल्ब जब आप नहीं बुझा सकते हैं अपने मुंह की फूंक से, तो जो नूरे इलाही है, जो आफताबे हिदायत है, जो माहताबे रुश्द है, उसको अगर कोई अपने मुंह की फूंक से बुझाना चाहे, उसका मुंह तो जल सकता है, मगर नूरे इलाही को कोई कयामत तक बुझा नहीं। बेशक मेरे मुस्तफा नूरे इलाही है, फानूस बन के जिसकी हिफाजत सवा करे, वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, ये नूरे इलाही है। नूरे इलाही को कोई अपने मुंह से बुझाना चाहे, उसका मुंह तो जल सकता है, मगर नूरे इलाही अपनी नूरानियत से क़यामत तक अहले ईमान के दिल को जगमगाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह, क्या बात है, माशाअल्लाह, अल्लाहु अकबर। जोर से बोलें, जवाब दें, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, हाथ उठाएं, मसलके आला हजरत जिंदाबाद, ताजुल फुक़हा अल्लामा मुफ्ती अख्तर हुसैन साहब अलीमी, जिंदाबाद, जश्न ईद मिलादुन नबी, जिंदाबाद, अदू जलकर मगर हम तो रजा, सुभान अल्लाह, दम में जब तक दम है जिक्र उसका सुनाते जाएंगे। सुभान अल्लाह, और जब तक आपके दिल में मोहब्बत नबी का ये चिराग रोशन रहेगा,
जब तक अपने नबी पर फिदाई का ये जज्बा आपके अंदर बाकी रहेगा, जब तक आप अपने नबी पर अपने तन मन धन को कुर्बान करने का जज्बा लेकर जिंदा रहेंगे, दुनिया की कोई ताकत आपको खत्म नहीं कर सकती है। आप इत्मीनान इस बात पर रखें कि जब तक आप रहेंगे उस वक्त तक ये निजाम कायनात रहेगा, और जब आप ना होंगे तो ये निजाम कायनात भी ना होगा। क्या आपने उलमा से ये नहीं सुना कि कयामत आएगी? इस पर ये हमारा ईमान और यकीन है, कयामत आएगी। लेकिन उसी के साथ साथ उलमा ने ये भी आपको बताया होगा कि जब तक एक भी ईमान वाला रहेगा कयामत नहीं आएगी। एक भी ईमान वाला जब तक रहेगा कयामत नहीं आएगी। इसका मतलब क्या है कि नबी के गुलाम का ये पावर है, जब तक वो रहेगा कयामत नहीं आएगी। और ये कयामत ये कोई पार्क बनने का दिन नहीं है, क्लब में तफरीह करने का दिन नहीं है, बल्कि कुरान करीम के फरमान के मुताबिक जमीन पर झटका आएगा, जमीन पर जलजला पैदा होगा और ये निजाम जमीन दरहम बरहम हो जाएगा। सूरज की रोशनी खत्म, चांद की चांदनी खत्म, सितारों की झिलमिलाहट खत्म, आसमान रूई के काले की तरह उड़ जाएगा। ये सारा निजाम दरहम बरहम हो जाएगा। लेकिन कब? जब एक भी मुस्तफा का वफादार दुनिया में नहीं रह जाएगा, और जब तक एक भी ईमान वाला है उस वक्त तक कयामत नहीं आ सकती है। गोया आप ये कह सकते हैं हम हैं तो निजाम ज़मीन कायम है, हम हैं तो निजाम आसमान कायम है, हम न रहेंगे तो निजाम कायनात। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। जब नबी के गुलामों की ये शान है, सुभान अल्लाह। आप तो कह सकते हैं ना कि हमारे सदक़े में तुम खाना खा रहे हो, हमारे सदक़े में तुम पानी पी रहे हो, हमारी बरकत से तुम सूरज की रोशनी ले रहे हो, हमारी बरकत से तुम चांद की चांदनी में नहा रहे हो, हमारी बरकत से तुम्हें दरिया की रवानी देखने को मिल रही है, हमारी बरकत से तुम्हें हवा मिल रही है। हवा और पानी की क्या बात है, हमारी ही बरकत से कुर्सी भी मिल रही है, हमारी ही बरकत से सारी नेमतें मिल रही है। नबी के गुलाम की ये शान है कि जब तक वो रहेंगे ये निजाम कायनात रहेगा, वो न रहेंगे निजाम कायनात नहीं रहेगा। इसलिए आप अपने मकाम को समझिए कि जो मुस्तफा का सच्चा गुलाम हो जाता है, रब्बे कदीर उसको कितनी ऊंची क्या बात है, क्या बात है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। वाह वाह वाह। महफिल मिलाद मुनाकिद करते हैं। मैंने हजरत से अर्ज की, हजरत आपने क्या पैगाम दिया? फरमाया मैंने मिलादे मुस्तफ़ा पर खिताब किया है। मेरे जहन में बात आई कि आखिर ये हर साल मिलादे मुस्तफ़ा मनाकर ये क्या करना चाहते हैं। फौरन जवाब जहन में आया, हर साल इस मौके पर उस शाकाले मुस्तफ़ा जान सारे मोहम्मद अरबी एक अहदो पैमान करते हैं। ये 12 रबीउल अव्वल ये गोया अहदो पैमान का दिन है। ये 12 रबीउल अव्वल ये गोया मुस्तफा से जानसारी के इजहार का दिन है। ये 12 रबीउल अव्वल सिर्फ एक त्योहार नहीं है, सिर्फ एक जुलूस निकालने का दिन नहीं है, बल्कि हक और बातिल के दरमियान एक फर्क करने वाला अजीब शान दिन है। आप गौर फरमाएं, दुनिया में इस वक्त जितने कलमा पढ़ने वाले हैं, अलग ऐलान नमाज का कोई मुनकिर नहीं, बल्कि वहाबी देवबंदी तो बज़ाहिर हमसे आपसे ज्यादा नमाज पढ़ते हैं। नमाज हम भी पढ़ें, नमाज वो भी पढ़ें, रोजा हम भी रखें, रोजा वो भी रखें, हज हम भी करें, हज वो भी करें, कुरान की तिलावत हम भी करते हैं, कुरान की तिलावत वो भी करते हैं, जिक्र और फिक्र में हम भी लगे रहते हैं, जिक्र वो भी करते हैं, दाढ़ी कुर्ता टोपी में वो भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे उलमा हमारे अवाम भी इस लिबास में रहते हैं। तो बताइए ये कैसे फर्क आप कर पाएंगे नमाज पढ़ने वालों में से
कौन सही है कौन गलत है, रोजा रखने वालों में कौन सही है कौन गलत है। साल भर नमाज सब पढ़ते हैं, रोजा सब रखते हैं, ज़कात सब देते हैं, हज और उम्रे पे सब जाते हैं, मगर जो ही 12 रबीउल अव्वल का मौका आता है, ये महीना और खासकर ये तारीख हक और बातिल के दरमियान फर्क कर देती है कि कौन नमाजी है जो मुस्तफा की मोहब्बत के साथ नमाज अदा करता है, और कौन नमाजी है कि जो नमाज के अंदर अपने आप को छुपा करके लोगों को गुमराह करने की कोशिश करता है। ये रबीउल अव्वल आया, फर्क कर दिया, दोनों में इम्तियाज पैदा कर दिया। कुछ लोगों ने रबीउल अव्वल को देखते ही मुंह बना लिया। ये कुमकुमे लगाना कहां से साबित है, ये झंडे लगाना कहां से साबित है। अब मैं अपने अवाम को इसकी दलील के पीछे दौड़ने के लिए पैगाम नहीं देता। अब मैं वो कहता हूं जो हजरत इमाम राजी से उनके पीरो मुर्शिद हजरत नजमुद्दीन कुबरा ने फरमाया था। हम ये नहीं कहते हैं ये दलील है, ये दलील है, ये दलील है। अब इसकी जरूरत हम महसूस ही नहीं करते। हम अब कहते हैं कि हजरत इमाम राजी के इंतकाल का वक्त जब करीब हुआ, पहुंचा इब्लीस उनके पास और कहा, ए राजी, तूने जिंदगी भर पढ़ा पढ़ाया, तूने जिंदगी भर बहस की, जिंदगी भर तुमने मुनाजरा किया, मुबाहसा किया, बातिल फिरकों का मुकाबला किया, बता क्या तूने पहचाना कि खुदा एक है? इमाम राजी ने फरमाया, बेशक खुदा एक है, मैं इसको दलील से साबित कर सकता हूं। उसने कहा, दलील दो। इमाम राजी ने दलील दिया, शैतान ने उस दलील को तोड़ दिया और कहा, यह दलील कमजोर है, कोई और दलील दो। इमाम राजी ने दूसरी दलील दी, कहा यह भी कमजोर है, कोई और दलील दो। इमाम राजी ने तीसरी दलील दी, उसने कहा और कोई दलील दो। रिवायत के मुताबिक 360 दलीलें इमाम राजी खुदा के वजूद और उसकी तौहीद वहदानियत पर देते रहे, और हर दलील को वो काटता रहा, इनकार करता रहा। आपके नज़ा का वक्त करीब है, रूह कफ़से उनसुरी से परवाज करने वाली है, और वहां शैतान आपको गुमराह करने की पूरी कोशिश में लगा हुआ है। आपके पीरो मुर्शिद हजरत नजमुद्दीन कुबरा अलैहि रहमत व रिज़वान कहीं मसरूफे इबादत थे, मुतवज्जे हुए अपने मुरीद की तरफ और फरमाया, ए राजी, इससे क्यों बहस कर रहा है? क्यों नहीं कहता कि मैं बगैर दलील के खुदा को एक मानता हूं, बगैर दलील के खुदा को एक तस्लीम करता हूं। इमाम राजी ने जब अपने मुर्शिद की ये बात सुनी, फौरन आपने फरमाया, हज्जा मलऊन, मेरे सामने से मुझे तो इस वक्त गुमराह करने के लिए आया है, मैं बगैर दलील के खुदा को एक मानता हूं। जब इमाम राजी ने यह फरमाया, उसके बाद शैतान आपके यहां से भागा। मैं भी आपसे कहता हूं, हजरत ने आपको दलील दी, वह अम्मा बिनिअमत रब्बिका फहद्दिस, अपने रब की नेमत का खूब चर्चा करो। इसमें उन्होंने एतराज करना शुरू किया, हमारे उलमा ने इसका जवाब दिया। उलमा ने फरमाया, वज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह, अल्लाह के दिनों की लोगों को याद दिलाते रहो। हमारे उलमा ने जब ये बताई तो अब उसमें भी उन्होंने एतराज करना शुरू किया। गरज़े की किताब व सुन्नत और हजारों उलमा के अक़वाल, उनके इरशादात, उनके मामूलात से किताबें भर दी, मगर बदअकीदा आज भी फेसबुक, व्हाट्सएप पर अपनी बात यूं ही पेश करके कौम को गुमराह करने की कोशिश में लगे हुए हैं। सहाबा ने नहीं किया, ताबईन ने नहीं किया, रसूल पाक ने नहीं किया, और हमारा नौजवान उनकी इन बातों में आकर के अपना ईमान बर्बाद करता है, नबी से अपना रिश्ता कमजोर करते करते कभी रिश्ता तोड़ देता है। इसलिए मैं
آپ سے یہ عرض کر کے جا رہا ہوں، اگر آپ سے کوئی کہے میلاد مصطفیٰ منانے کی کیا دلیل ہے، جھنڈی لگانے کی کیا دلیل ہے، آپ آنکھ بند کر کے کہیے کہ میں بغیر دلیل کے محفل میلاد مصطفیٰ کو جائز سمجھتا ہوں۔ کیا بات ہے، اگر آپ نے واہ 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 واہ، چلتے پھرتے ان شیاطین سے بچنے کے لیے یہ نسخہ اپنا لیا تو بہت حد تک آپ ان کی جال میں آنے سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ رسول پاک کا میلاد عجب حماقت ہے، اسی داون گیری ہی کی بات ہے۔ غالباً آج سے 15 سال پہلے مجھے بلایا گیا کہ کچھ غیر مقلدین سر ابھار رہے ہیں، مناظرے کی بات کر رہے ہیں۔ مجھے یاد تو نہیں آتا کہ کس علاقے میں یہ گفتگو ہوئی تھی، مگر اسی داون گیرا میں ہوئی، اور انہوں نے ایک لمبی لسٹ میرے سامنے پیش کی۔ دور سے پکارنا شرک ہے، یہ کرنا شرک ہے، مزار پہ جانا شرک ہے، یا رسول اللہ کہنا شرک ہے۔ وہ لمبی لسٹ انہوں نے پیش کر دی، اور جب انہوں نے میرے سامنے لسٹ پیش کی، ہو سکتا ہے اس میں بھی کچھ ایسے افراد موجود ہوں جو اس حال میں اس وقت موجود رہے ہوں گے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے اتنی لمبی لسٹ پیش کر دی، بتائیے تو ذرا شرک کہتے کس کو ہیں، شرک کی تعریف کیا ہے، شرک کا معنی آپ کیا سمجھتے ہیں؟ تقریباً 45 منٹ وہ لوگ پریشان رہے مگر وہ شرک کی تعریف نہ کر پائے۔ عجب حماقت ہے، محفل میلاد منانا شرک ہو جائے، یا رسول اللہ کہنا شرک ہو جائے۔ جن کو شرک کا معنی نہیں معلوم وہ اہل سنت پر شرک اور کفر کا فتویٰ لگا کر امت مسلمہ کو گمراہ کرنے کی ناپاک کوشش میں لگے ہیں۔ اسی لیے امام احمد رضا نے فرمایا تھا، شرک ٹھہرے جس میں تعظیم نبی، اس برے مذہب پہ لعنت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، تکبیر، اللہ اکبر۔ زور سے بولیں، زور سے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، مسلک اعلی حضرت، زندہ باد، جشن عید میلاد النبی، زندہ باد، سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ آئے، ماشاءاللہ۔ سبحان اللہ۔ آپ لوگ بیٹھ جائیے جماعت تھوڑی کے دیر۔ ایک بہت بڑے عالم دین، قدابر عالم دین، مناظر اہل سنت، خلیفہ حضور تاج الشریعہ، شمس بیٹھ جاؤ۔ الفقہ حضرت علامہ مفتی شمشاد احمد صاحب قبلہ مصباحی تشریف لے آئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ۔ میلاد مصطفیٰ کو شرک کہنے والوں کی عقل کا دیوالیہ نہ ہوا تو اور کیا اسے کہا جائے؟ ولادت مصطفیٰ کی محفل منعقد کرنے کو بدعت اور شرک سے تعبیر کرنے والے اپنی عقل کا علاج کرائیں۔ تیرا میلاد ہے ہر فتنے باطل کی وفات، عصر تازہ کی ولادت ہے ولادت تیری۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو رب قدیر نے ایسا بے مثل و بے مثال بنا کر کے بھیجا کہ پوری کائنات میں سب سے عظیم ہستی جسے اللہ نے قرار دیا وہ میرے مصطفیٰ کی ذات ہے۔ ان کی خصوصیات پڑھیں، ان کے امتیازات پڑھیں، رب قدیر نے جو انہیں درجہ اور مقام عطا کیا اس کو پڑھیں تو آپ بھی یہی کہیں گے، اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ، انسان ہی انسان، وہ انسان ہے یہ۔ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ فرمایا گیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس کو اپنی طرح دیکھ کر کہنے والوں کی وہ ہماری ہی طرح تھے۔ تم چلتے ہو تو معمولی سی روشنی میں بھی تمہارا سایہ دکھتا ہے، مگر رسول پاک کی شان کیا تھی؟ ما وقع ظلہ علی الارض قط، رسول پاک کا سایہ مبارک کبھی زمین پر نہیں پڑا۔ آپ پیشاب پاخانہ کرتے ہیں، کیا حالت ہوتی ہے آپ جانتے ہیں، مگر فرمایا گیا ما ظہر بولہ علی الارض قط، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بول و براز کبھی مٹی کے اوپر اور زمین کے اوپر نہیں رہتا، بلکہ جب آپ بول و براز فرماتے زمین پھٹتی
اور وہ اسی کے اندر سما جایا کرتا تھا. آپ اگر چلتے ہیں تو آپ کے چلنے کی حالت الگ ہوتی ہے, آپ بیٹھتے ہیں بیٹھنے میں آپ کی کیفیت الگ ہوتی ہے, مگر ما وقع ذباب علیہ قط, نبی کے جسم پاک کی حالت یہ تھی کہ ایک مکھی کبھی زندگی میں ان کے جسم اطہار پر بیٹھنے کی جرات نہیں. واہ واہ واہ. آپ کہتے ہو نبی ہماری طرح ہیں, آپ مرغن غذائیں کھاتے ہو, شاندار خوراک لیتے ہو, بہترین قسم کا کھانا کھاتے ہو, لیکن گرمی کے موسم میں اگر آپ 2 روز غسل نہ کریں, نہائے نہ, تو آپ کے جسم سے جو پسینہ نکلے گا اس کی بدبو ایسی مکروہ ہوگی کہ جو سب سے زیادہ قریب بیٹھنے والی کوئی ذات ہو وہ بھی بیٹھنا گوارا نہیں کرے گی, اور پھر آپ کو وہ بھی مجبوراً کہہ دے گی چاہیے نہا لیجئے. آپ بہترین غذا کھاتے ہیں اور اس کے بعد جب پسینہ نکلتا ہے تو اس پسینے میں ایسی بدبو کہ مہذب ماحول میں آپ 3-4 روز غسل نہ کریں, گرمی کا موسم ہو تو بیٹھ نہیں سکتے, مگر میرے مصطفیٰ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر کی پاکیزگی کا کیا عالم تھا کہ جو جسم سے پسینے مبارک نکلتا تھا اس میں بدبو نہیں, خوشبو ایسی ہوتی کہ اس کو دلہن کے لیے عطر کی جگہ استعمال کیا جاتا تھا. اسی لیے امام احمد رضا نے فرمایا واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ آگے نہ کبھی عطر نہ پھر جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ زندہ آباد. اس محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ لوگوں کو نیند آ رہی ہوگی اور وہ منہ کھول دیتے ہیں, جسے اردو میں جمائی کہا جاتا ہے, جمائی آتی ہے, منہ کھلتا ہے, مگر حدیث اٹھا کر کے دیکھیے, تاریخ پڑھیے, لم یتثاوب قط, رسول پاک کو کبھی جمائی آئی ہی نہیں, پوری زندگی میں رسول پاک کو کبھی جمائی آئی ہی نہیں. آپ اگر چلیں اور اگر آپ کے بغل میں کوئی پرندہ ہو اور آپ اس کی طرف اشارہ کریں تو اگرچہ اسے آپ دانا کھلانے کے لیے اشارہ کریں مگر وہ بھاگے گا. اور رسول پاک کی شان کیا تھی, لم تہری دابۃ عنہ قط, کوئی جانور رسول پاک کو دیکھ کر کبھی بھاگا نہیں بلکہ نبی کی بارگاہ میں اپنی پیشانی کو جھکا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, واہ واہ واہ. انسان ہی انسان, وہ انسان ہے یہ. بے شک ولد مختونا, پیدا ہوئے تو ختنہ شدہ پیدا ہوئے. آپ چشمہ لگا لیں اور اس سے بھی بھینکر بلکہ دنیا کا سب سے بہترین چشمہ لگا لیں. اقبال صاحب نے کیسا لگایا میں نہیں جانتا, لیکن میں نے دیکھنے ہی کے لیے لگایا ہے. آپ لوگ 10-20 چشمہ لگا لیں, 10-20 کروڑ کا چشمہ لگا لیں, لیکن ذرا دیکھیں اس چشمے کو کتنا پاور مل جاتا ہے اور اس کے ذریعہ آپ کی آنکھ کہاں تک دیکھتی ہے. بھینکر سے بھینکر, شاندار سے شاندار, قیمتی سے قیمتی چشمہ لگا لیں, لیکن آپ کہاں تک دیکھ پائیں گے یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ خود اسے سمجھ سکتے ہیں. مگر میرے مصطفیٰ کی شان کیا تھی, کان ینظر من ورائی کما کان ینظر من امامی, رسول پاک کی نظر مبارک جیسے آگے دیکھتی تھی ویسے پیچھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ رسول پاک کی شان ہے. جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو گھٹانے کے لیے اپنے جیسا کہہ کر مسلمانوں کے دلوں سے نبی کی عظمت کو نکالنا چاہتے ہیں, انہیں ہوش کے ناخن لینا چاہیے اور یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جب تک امام احمد رضا کے سچے وفادار رہیں گے وہ یہ اعلان کرتے رہیں گے کل کے رضا ہے خنجرے خونخوار برقبار, آدا سے کہہ دو خیر منائے نہ. اگر تم کہو گے نبی کچھ نہیں دیتے تو ہم اعلان کریں گے کون دیتا ہے, دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. اگر تم کہو گے نبی سے کچھ مت مانگو یا رسول اللہ کیوں کہتے ہو تو ہم کہیں گے غیظ میں چل جائیں بے دینوں کے دل, یا رسول اللہ کی کثرت کی
कीजिए। सुभान अल्लाह। अगर तुम कहोगे नबी तो दुनिया से चले गए, माअज़ल्लाह अब वो मरता है, तो हम कसम खा के कहेंगे तो जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छिप जाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। रसूल पाक इस कायनात की सबसे अजीम नेमत है। मेरे आका ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया में दो खसलत, दो आदत ऐसी है कि उससे बेहतर और अफजल कोई खसलत नहीं, कोई सिफत नहीं। रसूल पाक फरमाते हैं अल ईमानु बिल्लाह व नफ़उ लिल मुमिनीन, अल्लाह और रसूल पर ईमान और मुसलमानों को नफा पहुंचाना। ये दो खसलत जिसके अंदर आ जाए वो समझे कि अल्लाह ने मुझको अजीम खूबी दे दी है। खुदा का शुक्र है कि उसने हमें और आपको ये दोनों खूबियां दी है। हमारा ईमान अल्हम्दुलिल्लाह, पूरी दुनिया कह रही है बरेली वाले जब रसूल पाक की विलादत का मौका आता है तो न जाने क्या क्या करते हैं, ये करते हैं, ये वो करते हैं। हम तो अपने बुजुर्गों के नक्शे कदम पर चलते हैं। क्या आपने नहीं सुना उलमा से, आपने क्या ये वाकया नहीं सुना कि दिल्ली शरीफ में हजरत शाह वलीउल्लाह अलैहि रहमत व रिज़वान का खानवादा कैसा इल्मी खानवादा था। शाह वलीउल्लाह अपने वालिद शाह अब्दुल रहीम के बारे में तहरीर फरमाते हैं, मेरे वालिद गिरामी हर साल रबीउल अव्वल शरीफ के मौके पर महफिल मिलाद मुस्तफा मुनाकिद करते थे और उसके बाद तक़सीम ताम का एहतमाम फरमाते। इत्तेफाक से एक साल घर में कुछ नहीं था, हजरत ने फरमाया तलाशो घर के अंदर कुछ तकसीम करने के लिए है कि नहीं। जब तलाश हुई तो थोड़ा सा भुना हुआ चना घर में मिला। शाह अब्दुल रहीम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि आज महफिल मिलाद के बाद ये चना ही तकसीम कर दो, कुछ नहीं है तो क्या हुआ, भुना हुआ चना यही तकसीम कर दो। चुनांचे शाह साहिब ने महफिल मिलाद मुनाकिद की इख्तिताम पर उस चने को तकसीम कर दिया। शाह वलीउल्लाह तहरीर फरमाते हैं कि मेरे वालिद गिरामी शाह अब्दुल रहीम ने फरमाया कि जब रात हो गई मेरे वालिद जब बिस्तर पर गए, वो तो नींद में गए, ख्वाब में गए, वो नींद में चले गए, मगर उनकी किस्मत बेदार हो गई और रसूल पाक ख्वाब में जलवा कर हुए। रसूल पाक ख्वाब में तशरीफ लाते हैं। हजरत शाह वलीउल्लाह लिखते हैं कि मेरे वालिद ने मुझसे फरमाया कि जो चना मैंने दिन में तकसीम किया था रसूल पाक के सामने वो चना रखा हुआ था और मुस्तफा जान रहमत खुशी का इजहार। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये शाह वलीउल्लाह और शाह अब्दुल रहीम वो हैं जिनको सारे वहाबी अपना इमाम मानते हैं। आला हजरत की न मानो तो अपने इमाम की तो मान लो, जिनको अपना समझते हो उनकी तो मान लो, लेकिन हम जानते हैं कि तुम ना हमारी मानोगे ना शाह वलीउल्लाह की मानोगे, तुम तो शैतान के नक्शे कदम पर हो। इसलिए कि विलादत मुस्तफा के मौके पर पूरी दुनिया खुश थी, पूरी दुनिया खुश थी। अगर किसी का मुंह लटका हुआ था तो शायर ने अपनी जबान में उसे कह दिया, निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदें रबीउल अव्वल सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम। रिसालत सुभान अल्लाह।